बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खुर्रम शहजाद सिब्बी बलूचिस्तान। खबर है बलूचिस्तान के शहर सिब्बी से, जहां पर सिब्बी में पुलिस की अहम कार्रवाई। करोड़ों रुपए का गैर मुल्की सामान जब्त। गैर मुल्की सामान जरूरी कार्रवाई के बाद नौताल कस्टम के हवाले कर दिया। हमारे रिपोर्टर खुर्रम शहजाद की तफसीलात के मुताबिक SSP सिब्बी गुलाम सरवर बेगो की खुसूसी हिदायत पर CIA इंचार्ज मोहम्मद नवाज जतक और SHO सदर गौस बख्श डोमकी का खुफिया इतला कार्रवाई करते हुए N65 से करोड़ों रुपए मालिक की गैर मुल्की सामान की स्मगलिंग नाकाम बना दी। CIA इंचार्ज नवाज जतक SHO सदर गौस बख्श ने अपनी खसूसी टीम हमरा गुज़िश्ता शब खुफिया इतला पर कार्रवाई करते हुए 3 ट्रकों से करोड़ रुपए मालियत का गैर मुल्की सामान की स्मगलिंग को नाकाम बना दिया, जिनमें 2 ड्राइवर्स गिरफ्तार और 1 फरार होने में कामयाब हो गया। गैर मुल्की सामान कोयटा से अंदरून सिंध ले जा रहा था। गैर मुल्की सामान में खुश्क दूध, मुख्तलिफ किस्म के सिगरेट, चाइनीज नमक, न्यू टायर, बैटर नट्स, लेडीज कपड़े, प्लास्टिक बैग, मोटरसाइकिल, रिक्शा, कार्बोरेटर, मुख्तलिफ किस्म के सिगरेट, चाइनीज नमक, न्यू टायर, बैटर नट्स, लेडीज कपड़े, प्लास्टिक बैग, मोटरसाइकिल, रिक्शा, कार्बोरेटर, मोटरसाइकिल, ऑटो पार्ट्स, साबुन, दीगर रोजमर्रा में इस्तेमाल होने वाला सामान था। पुलिस ने दौरान कार्रवाई पकड़ा जाने वाला गैर मुल्की सामान जरूरी कार्रवाई के बाद कस्टम हकाम के हवाले कर दिया गया है। मजीद कस्टम हकाम की जानिब से मुलजमान से तफ्तीश जारी है। खबर शामिल कहते हैं, हुर्रम से हुक्मरान तबके की कोई कौम और ज़बान नहीं होती, ये अपने मफादात के लिए इकट्ठा होते हैं। बांग्लादेश की अवाम मुत्तहिद हो गई है और शेख हसीना वाजिद की हुकूमत को गिरा दिया और मुल्क छोड़कर जाने पर मजबूर कर। बांग्लादेश ने दौरे गुलामी का खात्मा कर दिया है। नाअहल हुक्मरानों ने अवाम के मसाइल हल ना किए तो इनके लिए एयरलिफ्ट मिलना भी मुश्किल हो जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक सूबाई उम्मीदवार आजम अली चौधरी एडवोकेट ने कहा है कि अवाम को अमन, तालीम और सेहत की सहूलियात समेत तमाम चीज़ें फराहम करना रियासत की जिम्मेदारी है। अगर सारा काम ही फलाही तंजीमों ने करना है तो अवाम हुकूमत को टैक्स क्यों अदा करे। सिंध में तालीम का 454 अरब का बजट है। तमाम सूबा जात में सिर्फ तालीम की मद में 15,000 अरब से ज़ायद के बजट हैं। अगर तालीम और सेहत के बजट में करप्शन ना हो तो पाकिस्तान में तालीम और सेहत का निज़ाम बेहतर हो सकता है। सेहत के बजट में भी अरबों रुपए मुख्तस किए गए हैं। बुनियादी तौर पर सेहत के शोबे में जिन चीज़ों पर काम करना चाहिए इन पर बजट का पैसा खर्च नहीं किया जाता। आजम अली चौधरी एडवोकेट लाहौर जलसे से वापसी पर ONU से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मुल्क का मौजूदा बजट में हम बहुत कुछ कर सकते हैं। बदकिस्मती से मुल्क में करप्शन तमाम इदारों में सरायत कर चुकी है, जिसके नतीजे में मौजूदा बजट अवाम के लिए कुछ नहीं है। कौम के हर बच्चे को क्वालिटी तालीम फराहम करना और सेहत की सहूलियात फराहम करना हुकूमत रियासत की अहम तरीन जिम्मेदारी है। इस वक्त हमारे नुमाइंदा शाहिद इकबाल की चिकन की बढ़ती हुई कीमतों के हवाले से सदर पोल्ट्री रिटेलर्स विंग पंजाब चौधरी रिजवान कालू से बातचीत कर रहे हैं। जी बिल्कुल, सदर पोल्ट्री रिटेलर्स विंग चौधरी रिजवान कालू साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज इनसे महंगाई के हवाले से बात करेंगे, चिकन की बढ़ती हुई कीमतों के हवाले से बात करेंगे और चिकन की कीमतों में कैसे कमी लाई जा सकती है, कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। जी सर बताइएगा, ये चिकन के बारे में आप क्या कहेंगे? जी आपका शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि जहाँ सब्ज़ियों की कीमत कद्दू 400 रुपये पर केजी फ़रोख्त हो रहा है, लहसुन 600 रुपये पर केजी फ़रोख्त हो रहा है, वहाँ चिकन की कीमतें बहुत ज़्यादा कम हैं। मेरे ख्याल के मुताबिक तो ये कीमत अभी भी बहुत ज़्यादा कम है। ये कम से कम 900 या 1000 रुपये पर केजी चिकन होना चाहिए। जहाँ इतनी ज़्यादा महंगाई है उसके हिसाब से ये वहद प्रोटीन है जो सस्ते दामों अवाम नास को मुहैया हो रही है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि 2004 में हमने पोल्ट्री फार्म का काम शुरू किया। उस वक्त फीड की बैग की कीमत 650 रुपये थी और मुर्गी का रेट 60 रुपये पर केजी था। अच्छा, उस हिसाब से आप देखा जाए कि 20 साल ऊपर चलेंगे और महंगाई की रेशो कितनी बढ़ गई है। अब फीड का बैग है जो 7200 रुपये का है और चूज़ा, एक दिन का चूज़ा 160 रुपये का है। अब जब 160 रुपये का एक दिन का चूज़ा होगा, 7200 रुपये की फ़ीड होगी, इतने महंगे अखराजात हैं, बिजली के बिल हैं, फार्मों के किराए हैं और अमला है, बाकी अखराजात हैं। तो वहाँ इतने अखराजात होने के बावजूद भी ये पोल्ट्री फार्मर को पैसे कम बच रहे हैं। मैं समझता हूँ ये रेट की कीमतें कम हैं, उस रेशो के हिसाब से भी ये रेट कीमतें कम हैं। तो जहाँ मटन की कीमत आसमानों पे है, बीफ की कीमत आसमानों पे है, वहाँ महंगाई की अब दूसरी चीज़ों की ले लें, दालें ले लें, सब्ज़ियाँ ले लें, तो मैं तो समझता हूँ कि ये मुर्गी की कीमत अब बिल्कुल नॉर्मल है। तो गवर्नमेंट को चाहिए कि इसे इस रेट से फ़रोख्त होना दे, बल्कि इस पर पाबंदी ना लगाएं। अगर पाबंदी लगाएंगे तो ये मज़ीद महंगा हो जाएगा।
अच्छा सर, मामू कांजन में जो सरकारी रेट लिस्ट है, ख़ास सब्ज़ियों की हो या चिकन हो, बीफ हो, किसी पे भी अमल दरामद नहीं हो रहा है, इंतज़ामिया खामोश है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? असल में ना जो ना अपना नीचे वाला हमला है ना, वो सीएम साहब को खुशामद टोला मिला हुआ है, वो उसकी खुशामद करता है, असल हक़ाइक़ से उनको आगाह नहीं करता। आपने ये सब्जियों के बारे में बताया कि जो पोजीशन है उस हिसाब से जो मंडियों में रेट हैं उसके मुताबिक जो दुकानदारों को मिल रहा है। अच्छा, अगर दुकानदार सुबह से शाम को कारोबार करता है, उसको अगर 2000 रुपये मजदूरी नहीं बचनी कारोबार करके भी, तो उसको कारोबार करने का क्या फ़ायदा, वो आम मजदूरी कर ले। तो मैं समझता हूँ अभी अपना ना जो चीज़ें कंट्रोल करने वाली है वो होती हैं दालें वगैरह, जो अपना चीज़ें हैं वो गवर्नमेंट को चाहिए कि बाहर से मंगवा ले अगर मुल्क में कम है तो। बाकी रह गई सब्ज़ी है वगैरह, तो अपने ज़मींदार को फैसिलिटीज़ करे, उनको सहूलियात दे ताकि ज़मींदार ज़्यादा सब्ज़ी उगाए तो इसकी कीमतें नीचे आ जाएँ। और दूसरा जो मैंने चिकन के हवाले से आपने बात की है, चिकन के हवाले से मैं ये कहना चाहूँगा कि गवर्नमेंट को एक्शन लेना चाहिए। वो एक दिन के चूज़े पर 160 रुपये का चूज़ा है, खुदा का खौफ चाहिए कि एक दिन का चूज़ा 160 रुपये में फ़रोख्त हो रहा है। हुकूमत को चाहिए कि उस पे कंट्रोल करे, वो उन मालकान को उनको नथ डालें जो बिज़नेस हैं, वो टाइटून अपना बहुत बड़े बिज़नेसमैन हैं जो इस मुल्क की मुआशियत वो अपना खींच रहे हैं अपनी तरफ, वो पैसा कमा रहे हैं। ये एक दिन का चूज़ा ज़्यादा से ज़्यादा 50 रुपये का फ़रोख्त होना चाहिए, ना कि 160 रुपये का फ़रोख्त हो रहा है। और दूसरा है कि फीड की कीमतों में कमी लाई जा सके, वो अपना फीड की कीमत 7200 से कम ज़्यादा से ज़्यादा 5000 रुपये उसका पर बैग अपना कीमत हो, ताकि ये अपना सस्ती प्रोटीन मुहैया हो सके। इससे मुर्गी की रेट की कीमत कम हो सकती है। इसके अलावा दूसरा कोई हाल नहीं है। अगर चाहे गवर्नमेंट के अपना रेट का, चूज़े का भी रेट सस्ता ना हो, फीड का भी रेट सस्ता ना हो और मुर्गी सस्ती हो जाए, इस तरह तो ये फार्मर हज़रात हैं अपने जो फार्म हैं वो बंद कर देंगे बिल्कुल। जी बिल्कुल, सदर पोल्ट्री रिटेलिंग विंग चौधरी रज़वान कालू हमारे साथ बात कर रहे थे। इनका कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि फ़ीड को सस्ता किया जाए, चूज़े को सस्ता किया जाए, महंगाई को कंट्रोल किया जाए ताकि गरीब आदमी को कुछ रिलीफ मिल सके। खानका डोगरा में सरवरी जमात के चीफ खलीफा पंजाब साबिक MP अलहाज मियाँ मुश्ताक हुसैन डोगर मरहूम के चहलम के ख़त्म में सरवरी जमात के रूहानी पेशवा MNA मखतूम जमील ज़मान सदीकी की खुसूसी शिरकत, मरहूम की कब्र पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख़्वानी की। साहबजादे मियाँ गुलाम सरवर डोगर की दस्तारबंदी की और सरवरी जमात की जिम्मेदारी सौंपी। खानका डोगरा सरवरी जमात के चीफ खलीफा पंजाब साबिक MP अलहाज मियाँ मुश्ताक हुसैन डोगर मरहूम के चहलम का ख़त्म दरगाह हज़रत नेमतुल्लाह अलमारूफ बाबा हाजी दीवान रहमतुल्लाह पर अदा किया गया, जिसमें इलाका भर से सैकड़ों अफराद ने शिरकत की। सिंध से दरगाह गौसल हक हज़रत मखतूम नो सरवर रहमतुल्लाह अलैह के 19वें सजादा नशीन और सरवरी जमात के रूहानी पेशवा सरबराह MNA मखतूम जमील ज़मान सदीकी खानका डोगरा तशरीफ़ लाए। पिरो मुर्शद मखतूम जमील ज़मान सदीकी ने दरगाह हज़रत बाबा हाजी दीवान रहमतुल्लाह पर हाज़री दी और चादर चढ़ाई। मरहूम मियाँ मुश्ताक हुसैन डोगर की कब्र पर फूल चढ़ाए और फातिहा ख़्वानी की। मखतूम जमील ज़मान सदीकी ने मरहूम के साहबजादे मियाँ गुलाम सरवर डोगर की दस्तारबंदी की और पंजाब में सरवरी जमात की जिम्मेदारी सौंपी और औलाद हज़रत बाबा हाजी दीवान रहमतुल्लाह को मुत्तहिद रहने की तलकीन और नसीहत की। मखतूम जमील ज़मान सदीकी ने अपने मुरीदीन और पंजाब भर से आए सरवरी जमात के उहदेदारान और कारकुनान से खिताब करते हुए कहा कि मियाँ मुश्ताक हुसैन डोगर मरहूम एक अजीम इंसान थे। मियाँ मुश्ताक हुसैन डोगर मरहूम ने हमारे दादा तालिबुल मौला मखतूम अमीन फ़हीम से लेकर हमारे तक जो बेमिसाल और वफा मोहब्बत का रिश्ता निभाया है, इसकी मिसाल नहीं। मियाँ मुश्ताक डोगर हमारी फैमिली का हिस्सा थे। इनकी वफा से ऐसा महसूस होता है कि हमारे जिस्म का एक अजीम हिस्सा हमसे जुदा हो गया है। मखतूम जमील साईं ने अपने मुरीदीन से कहा है कि आप सब मुझसे इजहार अफसोस करके आज सरवरी जमात एक अजीम इंसान से महरूम हो गई है। साईं मखतूम जमील ज़मान सदीकी ने मियाँ गुलाम सरवर डोगर, मियाँ हुसैन सरवर डोगर, साबिक चेयरमैन म्यूनसिपल कमेटी खानका डोगरा, टिकट होल्डर हल्का PP 144 मियाँ इमरान साबिर डोगर और पूरी औलाद दीवान रहमतुल्लाह से इजहार अफसोस किया। मरीद के से आए साबिक MPA चौधरी मुश्ताक गुज्जर ने बताया, मैं और मियाँ मुश्ताक हुसैन डोगर मरहूम 3 बार मेंबर सूबाई असम्बली इकट्ठे रहे हैं। मैंने मरहूम को गरीब परवर ईमानदार और शरीफ उल नफ्स इंसान पाया। मियाँ मुश्ताक हुसैन डोगर मरहूम जैसे इंसान सदियों बाद पैदा होते हैं। मखतूम जमील ज़मान सदीकी ने अपने मुरीदीन मियाँ नसीर अली डोगर, मियाँ सजाद बाकी डोगर, एडवोकेट सदर बार कौंसल शेखुपुरा पीर सजाद डोगर की अपील पर लाल हवेली भी गए और अपने मुरीदीन में घुल मिल गए।
راولپنڈی سردار آفتاب اقبال کی رپورٹ کے مطابق تھانہ رتہ امرال ہزارہ کالونی پارکنگ کے تنازع پر جھگڑے کے دوران بابر سلطان جدون نامی شخص نے فائرنگ کی، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ حلقہ NA-55 راولپنڈی سے الیکشن لڑ رہا تھا۔ فائرنگ سے ثاقب نامی شخص اسپتال پہنچنے کے بعد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق، جبکہ ایک مرد اور ایک عورت زخمی اور ڈیڈ باڈی کو راولپنڈی DHQ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اس وقت ہم سارے سول اسپتال میں جمع ہیں راجہ بازار میں۔ ہمارے ایک بھائی حافظ ثاقب صاحب کو مظلوماً شہید کر دیا گیا ہے اور ان کے قاتل بھی معلوم ہیں، جمعیت علماء اسلام کے سرکردہ رہنما تھے وہ۔ ان کے والد صاحب پر کے اوپر بھی حملہ کیا گیا، یہ میرے ساتھ وہ اس وقت موجود ہیں، یہ ان کے بھائی ہیں، ان پر بھی حملہ کیا گیا اور ان کی مستورات پر بھی حملہ کیا گیا۔ آپ ان کا سر دیکھیں، سر بھی پھٹا ہوا ہے، باقی پورے جسم پر بھی زخم ہے، ان کے اوپر بھی زخم ہے، ان کی والدہ بھی زخمی ہیں، ہمارے بھائی ثاقب صاحب شہید رحمۃ اللہ علیہ کی اہلیہ محترمہ بھی زخمی ہیں اور بھائی ثاقب صاحب کی ڈیڈ باڈی اس وقت یہاں سول اسپتال میں ہے۔ میں انتظامیہ سے درخواست کرتا ہوں کہ فوراً قاتلوں کو گرفتار کرے۔ قاتل معلوم ہیں، قاتل نامزد ہیں، ان کے نمبر بھی ابھی تک آن ہیں۔ اگر آپ قاتلوں کو فی الفور گرفتار نہیں کرتے، آدھے گھنٹے کا ہم آپ کو ٹائم دیتے ہیں، آدھے گھنٹے کے بعد ہم ڈیڈ باڈی اٹھائیں گے، ہم فوارہ چوک پر جائیں گے اور اس وقت تک ہم ڈیڈ باڈی نہیں اٹھائیں گے جب تک آپ قاتلوں کو گرفتار کر کے ہمارے سامنے نہیں لاتے۔ آپ سارے تیار ہیں؟ ہم یہ بات بتا دینا چاہتے ہیں شامل کرتے ہیں اٹک سے جشن عید میلاد النبی کے سلسلہ میں داتا حجویری ٹینٹ سروس کے 25 سال مکمل ہونے پر سلور جوبلی کے موقع پر بچوں اور بچیوں کے مابین 25واں سالانہ مقابلہ نعت خوانی بمقام بالمقابل داتا حجویری ٹینٹ سروس ڈسپینسری روڈ پر بانی حاجی محبوب الہی مرحوم کی یاد میں سال ثواب کے لیے مرحوم کی جانشین صاحبزادے حاجی علی اکبر کے زیر اہتمام منعقد کیا گیا ہے۔ داتا حجویری ٹینٹ سروس کے سلور جوبلی کے موقع پر 25ویں سالانہ نعت خوانی کے مقابلوں کے مہمانان خصوصی سابق چیئرمین بلدیہ اٹک ناصر محمود شیخ اور چیئرمین نعت کونسل اٹک ڈاکٹر عرفان احمد قادری تھے، جبکہ اس موقع پر ڈسٹرکٹ مرکزی سیرت کمیٹی رجسٹر کے عہدیداران ضلع صدر مسلم لیگ نون خواتین ونگ اٹک خالدہ مسرت رانا معروف بزنس مین رانا سہیل کے علاوہ معروف سیاسی سماجی شخصیات سمیت مقابلہ نعت خوانی میں شرکت کرنے والے بچے بچیاں، ان کے والدین اور معززین علاقہ کی کثیر تعداد بھی موجود تھی۔ سالانہ مقابلہ نعت خوانی میں 3 ججز کے فرائض راولپنڈی سے تشریف لائے ہوئے کنٹرول امتحانات محمد افضل شاہ ہاشمی، جمال شاہ ہاشمی اور محمد شاہ زیب نے انجام دیے، جبکہ اسٹیٹ سیکرٹری کے بہترین فرائض سید اعظم شاہ ہاشمی نے انجام دیے۔ 25ویں سالانہ مقابلہ نعت خوانی میں بچیوں کے مقابلے میں بشرا ظفر نے دوسری، حفظہ علی نے تیسری، ماہم نے چوتھی اور آمنہ بی بی نے 5ویں، جبکہ بچوں کے مقابلوں میں عبداللہ نے پہلی، محمد زہیب نے دوسری، ایان نے تیسری، حیدر علی نے چوتھی اور نعمان نے 5ویں پوزیشنیں حاصل کی ہیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کے موضوع پر بہترین تقریر کرنے پر ازن نور کو خصوصی انعام سے نوازا گیا، جنہیں تقریب کے مہمانان خصوصی نے ٹرافیاں اور میڈلز تقسیم کیے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر چیئرمین نعت کونسل اٹک ڈاکٹر عرفان احمد قادری کی جانب سے میزبان حاجی علی اکبر کو حضور پاک کی نلین پاک کی خصوصی شیلڈ سے نوازا گیا، جبکہ تقریب کے میزبان حاجی علی اکبر کی جانب سے تقریب کی بہترین کوریج کرنے پر پاکستان جرنلسٹ ایسوسی ایشن ضلع اٹک کے صحافیوں کو داتا حجویری سلور جوبلی کی مناسبت سے بہترین شیلڈز دی گئی ہیں۔ خبر شامل کہتے ہیں فیروزہ سے ہماری تحصیل رپورٹر زاہد محمود کی رپورٹ کے مطابق آوارہ کتوں نے کمسن بچے کو نوچ ڈالا، 4 سالہ بچہ شدید زخمی، اسپتال منتقل۔ شہریوں کا اعلی حکام سے آوارہ کتوں کو تلف کرنے کا مطالبہ۔ لیاقت پور کے علاقے خان پیلا موزہ روم بستی ڈیرہ جتہ میں گھر سے باہر کریانہ کی دکان پر جانے والے کمسن 4 سالہ بچہ محمد صغیر عباس پر آوارہ کتوں نے حملہ کر دیا۔ آوارہ کتوں نے بچے کو شدید زخمی کر دیا، حالت نازک ہونے پر بچے کو شیخ زاید اسپتال رحیمیہ خان منتقل کیا، جہاں اسے طبی امداد دی گئی۔ علاقہ مکینوں کے مطابق گھر کے نزدیک مرغیوں کے فارم کی وجہ سے مرغیوں کے علائشوں پر آوارہ کتوں کا گول دندناتے پھرتے ہیں، جس کی وجہ سے علاقے میں خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ یہ چوتھا ڈاگ بائٹ کا واقعہ ہے۔ علاقہ مکینوں نے ڈپٹی کمشنر رحیمیہ خان سے نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے آوارہ کتوں کی تلفی کا مطالبہ کیا ہے۔ ڈسٹرکٹ بیورو چیف جہانگیر علی ابلو گھوٹکی کی رپورٹ کے مطابق SSP گھوٹکی حفیظ الرحمان بگٹی کے ہدایات پہ گھوٹکی پولیس کا روپوش اشتہاری دیگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں تیز۔ تھانہ خانپور مہر پولیس کی بہترین کارروائی، متعدد سنگین نوعیت کے کیسز میں روپوش ملزم گرفتار۔ تھانہ خانپور مہر پولیس نے خفیہ اطلاع پہ کارروائی کرتے ہوئے نس گوٹس کھیرو ملک سے خانپور مہر قتل کے کیس میں مطلوب ملزم حمید عرف حمیدو ولد چاکر بوزدار سکنہ گوٹ چیدڑی تعلقہ میرپور متھیلو کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم تھانہ خانپور مہر کے مندرجہ ذیل کیسز میں روپوش تھا۔ گرفتار ملزم کا مزید کرمنل ریکارڈ ضلع گھوٹکی کے دیگر تھانوں سے معلوم کیا جا رہا ہے۔
پانی کی عدم دستیابی درخانہ بار کے رہائشی مشکلات کا شکار خانیوال آن نیوز بیورو چیف ذیشان خالد بابو کی رپورٹ کے مطابق ضلع خانیوال کے علاقے درخانہ بار کے رہائشی پینے کے صاف پانی کی عدم دستیابی کے باعث شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ ان کے مطابق تصویر میں نظر آنے والے افراد چولستان کے نہیں بلکہ درخانہ بار سے ہیں، جہاں میٹھے پانی کی سپلائی میں خرابی کی وجہ سے یہ لوگ اپنے بچوں کے لیے 5 سے 6 کلومیٹر دور سے پانی بھر کر لانے پر مجبور ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ یہ مسئلہ طویل عرصے سے چلا آ رہا ہے اور انہیں ہر روز پانی کے لیے کئی کلومیٹر دور جانا پڑتا ہے۔ اس صورتحال سے خواتین، بچے اور بزرگ زیادہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اہل علاقہ نے حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر میٹھے پانی کی سپلائی بحال کی جائے تاکہ ان کی زندگیوں میں آسانی پیدا ہو۔ مزید معلومات کے لیے ہماری خبر کا انتظار کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ محمد ارشد بھٹی کی اس رپورٹ پر ساہیوال کمشنر ساہیوال کی زیر صدارت پسپ پروگرام اور کارپوریشن کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس۔ ساہیوال شہریوں کی طرف سے خالی پلاٹس میں کوڑا پھینکنے پر ناراضگی کا اظہار، مالکان کو نوٹس جاری کرنے اور ان سے 4 دیواری کرانے کی ہدایت۔ خالی پلاٹ شہر میں گندگی کا سب سے بڑا سبب ہیں۔ شعیب اقبال سید، شہری خالی پلاٹس میں کوڑا پھینکنے کی بجائے رکھے گئے کنٹینرز میں پھینکیں۔ شہر کو صاف ستھرا رکھنا یہاں رہنے والے عوام کی بھی ذمہ داری ہے۔ اجلاس میں ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن، ڈی جی پی ایچ اے، ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ اور ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کی بھی شرکت۔ پس پروگرام کے تحت شہر میں سیوریج پائپ ڈالنے کا 80% کام مکمل ہو گیا ہے۔ سٹی مینیجر کی بریفنگ۔ 17,330 سیوریج پائپس میں سے 13,875 ڈالے جا چکے ہیں۔ اڑاتلا روڈ کی مرمت کا کام تیزی سے جاری ہے۔ سٹی مینیجر پس کالی چوک اور مال منڈی چوک سے سیوریج لائن گزرنے کا پلان اسی ہفتے فائنل ہو جائے گا۔ گرلز کالج روڈ اور اولڈ جی ٹی روڈ سے تجاوزات ختم کرائی جائیں۔ بھٹا چوک میں کھلا مین ہول انسانی جانوں کے لیے خطرہ ہے، اسے فوری درست کیا جائے۔ اولڈ جی ٹی روڈ پر سیوریج لائن ڈالنے کا پلان بھی جلد فائنل کیا جائے۔ پس حکام کو ہدایت، 9L نہر کے کنارے بنائے گئے مونومنٹس کی مرمت بھی کرائی جائے۔ شہر میں مردہ پودوں کی جگہ نئے پودے بھی لگائے جائیں۔ ڈی جی پی ایچ اے کو ہدایات۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔